रोल्डी मीट मटन मसाले, जो आपके हाथ का मटन खाए जुंजा की बार आपका हो जाए। नाजरीन आदाब, आबिद कादरी बोजनाई खबर, गोड़ खास खबरन पे अख नजर। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान तुला श्रीनगर स्मार्ट सिटी हंदन 48 करोड़ रुपये हंद लागत वालन प्रोजेक्टन दस। जम्मू कश्मीर में विकसित भारत संकल्प यात्रा तहत वारियन प्रोग्रामन हुंद सांज। वजीर आजम सिंदिस दफ्तरस मंज एडिशनल सेक्रेटरी पी एस श्रीवास्तवन कर गुरेज इलाक किस दौरस दौरान इलाक चन ख्वाहिशन तो जरूरतन मुतलक जानकारी हासिल। ऊड़ी सेक्टरस में सफेद रात दरंदाजी करान ज मिलिटेंट मार, भारतीय फौज तो जम्मू कश्मीर पुलिस मुश्तरक कार्रवाई, ऑपरेशन काली सफज कामयाब फौज। भारत पगह वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ सरबरा कॉन्फ्रेंस वर्चुअल तरीक मेजबानी करने बाप तैयार, वजीर आजम नरेंद्र मोदी करन कॉन्फ्रेंस हिज मेजबानी। पेश खबरन तफसील। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान तुल आज श्रीनगर स्मार्ट सिटी हंदन 48 करोड़ रुपये हंदन लागत वालन प्रोजेक्टन दस। लेफ्टिनेंट गवर्नरन कर शालमोर फोर शोर रोडस पे LCMA तो SMC तरफ मुश्तरक पट करोड़ 70 लाख रुपये हंद लागत तैयार करना आमज इको पार्क अवाम के नावों वक्फ। अत मौकस पे आव LGS वन निशात बाग पे शालमोर बागस तम जारी प्रोजेक्ट बेशतर हिस्सों मुकम्मल करना आमुत, ये जन शालमोर पे नसीम बाग हबक तम वुछसान काम जारी छे। लेफ्टिनेंट गवर्नरन कोर बुलवार्ड रोडस पे डलगेट बड़ियर चौक पे निशात बाग तम 9.5 किलोमीटर जेठ वॉक वे इफ्तिता, ये जन तमो SKICC नख शीतन लक्षन रुपये हंद लागत तमीर करना आमुत डल लेक सनसेट प्लाजा त लुकन हंद नाव वक्फ कोर। अत प्लाजस मन सियाहती एतबार लुकन हंद बापत वारिया सहूलत आयतन। LGS सत चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहता, सूबई कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार भिदोरी, IGP कश्मीर, श्रीनगरिक डिप्टी कमिश्नर तो बाकी अहदेदार मौजूद। वजीर आजम सिंदिस दफ्तरस मंज एडिशनल सेक्रेटरी PS श्रीवास्तवन कोर आज विकसित भारत संकल्प यात्रा दौरान गुरेजुक तफसीली दौर। अमि यात्रा हुंद मकसद दुरुस्त मुल्कस मंज तरक्की तो पेशरफ्तस पोचर दियुन। अत मौकस पेट बंडपोरिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर उवैस अहमद तो SSP ते मौजूद। दौरस दौरान कर एडिशनल सेक्रेटरी एन मकामी लुकन PRL कमिटी लीडरन तो लूकन सत इलाकन हंजन ख्वाहिशन तो जरूरतन मुतलक जानकारी हासिल। PS श्रीवास्तवन वोन PMO ची क्यादत मे विकसित भारत संकल्प यात्रा अख फाल कोशिश युद्ध जन यह कथ यकीनी बनाने हित मुख्तलिफ मरकजी वसात वाजन स्कीमन हंद दस प्राय मुल्क प्रेत गोश तरक्की। तमो वोन यात्रा हुंद मकसद कुलहम तो पायदार तरक्की खतर अख कोरस तरतीब दिन बापत सरकारी अहदेदार मकामी लीडर DDC BDC PRS तो कम्युनिटी इकवट कर। तमो वो मजीद विकसित भारत संकल्प यात्रा से सरकार सो इराद वतलावान कह तलाक रोज कुन तंग पथ। अत मौकस पे वो डिप्टी कमिश्नरन यात्रा दौरान यी जल जीवन मिशन, आयुष्मान भारत योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, PM आवास योजना हिशन कैंसन स्कीमन हज नुमाइश कर। अमि ब्रो कस श्रीवास्तवन मुतलक महकमो तरफ लगान आमत कैंसन स्टालन हूं मुआयन। तमो दारबार तो दुमन आमदनी वालन यूनिटन मुतलक कैंसन मुस्तक नफरन अथारटी तो मंजूरी हंद दस्तावेज। तमो दस्तक नफरन जरिए मशीनरी हजों कूजों अलव गाड़ियन हज कूज त। अत मौकस पे आव कैंसन सकाफती तकरीबन हूं तंज कर इन मज आला शिना सकाफत अक्सी कर आए। विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुभ शुरुआत के लिए गुर्रेज के सभी लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ। आपकी जन भागीदारी, आपका उत्साह और आपकी जो यहाँ पे आपने यहाँ इतने बड़ी संख्या में आए हैं उसको देख के मुझे बहुत ही प्रसन्नता, बहुत ही खुशी हो रही है। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम सब मिल करके अपने देश को विकसित और बहुत ही प्रगतिशील बनाएंगे, यही मेरी कामना है, यही मेरी इच्छा है और यही हम सबका लक्ष्य है। बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद। नाजरीन खबरन हुन बुलेटिन चु जारी, गोड़ी वक्फ। कश्मीर एक नाम एक एहसास।
जिसकी पहचान दिखती है इसके हर घोषे में, इसके हर पहलू में। कभी यह झलकती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, तो कभी मेहमान नवाजी के जायके में। यही पहचान है यहां के कारीगरों के जादू में, मौसीकी की कशिश में, मोहब्बत की गर्माहट लिए कहने के रंग में। और यही पहचान है यहां के हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से, कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। गोल्डी मीट मटन मसाले, जो आपके हाथ का मटन खाए जिंदगी भर आपका हो जाए। जहां जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले। कश्मीर, एक नाम एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है इसके हर घोषे में, इसके हर पहलू में। कभी यह झलकती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, तो कभी मेहमान नवाजी के जायके में। यही पहचान है यहां के कारीगरों के जादू में, मौसीकी की कशिश में, मोहब्बत की गर्माहट लिए कहने के रंग में। और यही पहचान है यहां के हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से, कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। पेश बाकी खबरें। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहतन कर आज श्रीनगर जे एंड के इकोनॉमिक रिकन्स्ट्रक्शन एजेंसी हिंद तरफ अमलावान आलमी बैंक की इमदाद वाली जहलिम तवी फ्लड रिकवरी प्रोजेक्ट च पूंचमी प्रोजेक्ट स्टेयरिंग कमेटी मीटिंग हिंद सदारत। मीटिंग मज कर सेक्रेटरी टूरिज्म तो सीईओ एराहस अलाव प्रिंसिपल सेक्रेटरी एच एंड यूडीडी, कमिश्नर सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स, डीजी प्लानिंग तो दोमो अफसरों शिरकत। मीटिंग दौरान हूं चीफ सेक्रेटरी जारी प्रोजेक्टन पे सपदान पेशरफ्त जायजे तो जेर तकमील प्रोजेक्टन खातर दुतुक इमन मज तेजी अन्नस पे जोर, ताकि तम हेकन वंद शुरू सपदन ब्रो लूकन हिंद नाव वक्फ कर। फाइनानसिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी संतोष वैदहन कोर आज बैक टू विलेज किस प्रोग्राम किस पूंचमिस मरहलस तहत पंचायत हल्क जोरी गुंड बड़गामिक दौर, तिमन सत जिला अफसर त लुकव थावि अलाकस तरक्की दिन बापत पन्नी तजवीज सेक्रेटरी ब्रोह कन। अत मौक वोन पन्नस तकरीरस दौरान सेक्रेटरी जिमन प्रोग्राम सन्स अलाकन हंद जमीनी सोथरस पे तरक्की यकीनी बनावन तो इंतजामिया तो लुकन दरमियान रबत पायदार बनावन। फौजुक वनुन जि भारतीय फौज तो जम्मू कश्मीर पुलिस मुश्तरक कार्रवाई ऑपरेशन काली रूद कामयाब, यथ मज रात यानि 15 नवंबर ऊड़ी सेक्टरस मज कंट्रोल लाइन नख मिलिटेंटन हंज दरंदाजी हंज अख कोशिश नाकाम बनावान ज मिलिटेंट मारना आय। आज वोन वर्मुले 19 इन्फेंट्री डिवीजन हेडक्वार्टरस पे 8 आर कमांडेंट कर्नल राघवन अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तफसील दिवान जे मारना आमत मिलिटेंटन मज बशीर अहमद मलिक नावुक अख सरगर्म मिलिटेंट शामिल, उस अथ रुस मिलिटेंटन सरहद अपारि पे दरंदाजी करनस मज मुलवस उस। तमो वोन जे रातुक इकवटो ऑपरेशन आव अख सेक शेष वातन पत अमल मज अन्न यमि दस दरंदाजी हंज अख बड कोशिश नाकाम बनावना आय। तमो वोन मजीद जे सरहद अपारि ते आसन के मिलिटेंट मार सपदमित वंगो इस तर न सरहद अपोर। तमो वोन जे मारना आमत मिलिटेंटन निश आय ज एके रफल ज पिस्तौल चीनी साख्तिक ज ग्रेनेड तो कह गोलू बोरू तो नकदी बेतरी बरामद कर। कुलगाम जिले किस समनु गामस में सपज आज दोपहर पत मिलिटेंटन तो हिफाजती अमलस दरमियान झड़प शुरू। झड़प सपज तम वज शुरू यलि फौजस इलाकस में मिलिटेंटन हज मौजूदगी मुतलक अख सेक शेष वाच। अत दौरान युथ पुलिस फौज तो सीआरपीएफ अख मुश्तरक टीम चूरी बिहत मिलिटेंटन कुन पेशकदमी कर, मिलिटेंटों चलावि तिमन पे गोलि यमि किन दोशवई तरफों गोलन हुन तबोदुल सपुद। वसीलों मुताबिक दोई पे त्रे मिलिटेंट इलाकस में चूरी बिहत, मजीद तफसीलन हुन छु इंतजार। स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी गैर कानूनी सरगर्मियन मुतलक रोकथाम एक्टस तहत अके हुकुमनाम दिस आज पुलवाम जिले किस चतराट अर गामस मज जैश मोहम्मद मिलिटेंट तंजीम सत वस्त अकिस ओवरग्राउंड वर्कर गुलाम नबी वानी सत कनाल तो सत मरल बाग जमीन अटैच करमज़।
نیشنل کانفرنسن وونمت جمہوریت تو عین بالا دستی ست ہکہ ملک سالمیت تو آزادی قائم تو دائم روزت مگر بدقسمتی ست ہندوستان کی جمہوریت آسنک دعوی اپز ثابت سپدان امہ کتھ ہند اظہار کور آز پارٹی ہند معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمالن پارٹی ہیڈ کوارٹرس پہ اکس اجلاس خطاب کران تمو لگو الزام ز مرکزی حکومت جموں کشمیر کن لکن ہندین احساسن جذباتن تو ومیزن ہند کان پروائے بلکہ زمین تو وسیلن ست غرض تمو وون وادی مز بجلی ہن بدترین سپلائی پوزیشن لگاتار جاری تو بجلی فیسس مز بے وایو ہریر تو بدترین اقتصادی حالاتن درمیان سمارٹ میٹر نصب کرنے ست لک پریشانی حال اجلاس مز سینئر پارٹی لیڈر تو دویم عہدیدار تہ موجود پردیش کانگریس سابق صدر جی اے میرن مقامی سترس پہ عوامس بتھ واحد مشکلات پہ تشویش باوان موجود سرکارس وونمت سو کرن لکن ہن جائز ضرورتن کن غفلت شعری ہند رویہ ترک آز وون اننت ناگ ضلع کس ویرناگ علاقہ مز پارٹی ورکرن ہندس اجلاس مز بولان تمو بی جے پی سرکار پن حکمت عملی ست لوکن ہند اصل مسلن دج ولان تمو وون لکن راشن ہن ویسی علاوہ شیڈولس برعکس بجلی ہن کٹوتی کرنے ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبالن کور آز کپوور ضلع کن مختلف علاقن ہند دور ضلع مز آئی ربی فصل کس منظر نامس سام ہین تمو ہوت مختلف انپٹس سپلائی تو سٹاک پوزیشن ہند تائز مختلف گامن ہندس دورس دوران کور ڈائریکٹرن کملین ست خیالن ہند تبودل تو کرک تمن نش ربی فصل وون تو دویمن زرعی سرگرمین متعلق زانکاری حاصل مختلف جائن پہ کملین ست کت بات کران وون ڈائریکٹرن پائیدار زرعی ترقیتی پروگرام ایچ اے ڈی پی ایس تحت منظور کرنا آمت پروجیکٹ سپدن خطس من زرعی شعبہ باپت گیم چینجز ثابت تمو وون افسرن تم دین ایچ اے ڈی پی ایس تحت پروجیکٹن متعلق کملین مز بیداری ہن زانکاری سکاسٹ کشمیر سکول آف ایگریکلچرل اکنامکس اینڈ ہارٹی بزنس مینجمنٹن کور آز نو قدل کی زنانہ کالج کی اشتراک مینجمنٹ ڈیولپمنٹ انٹرپرینورشپ بیداری پروگرامن ہند افتتاح ات موقع پہ سکاسٹک ڈائریکٹر ریسرچ اینڈ پی اینڈ ایم پروفیسر ایچ آر نائک بطور خاص مہمان موجود یل زن زنانہ کالج نو قدل پرنسپل پروفیسر ایف ایم میرن مہمان زی وقار سند حیثیت پروگرامس من شرکت کر ات موقع پہ ترو سکول آف اے ای اینڈ ایچ بی ایم اک سربراہ پروفیسر ایچ ایس ایچ بابہن کالجس من شروع کرنا آمتن مختلف پروگرامن ہن اہمیت پہ روشنی سنگیت ناٹک اکادمی نو دلی تو جموں کشمیر کلچرل اکادمی ہند اشتراک سے ٹیگور ہال سری نگر جھارکھنڈ اڈیشا مغربی بنگال تو جموں کشمیر چھاور رقص تو لوک رقص جاری ات موقع سلسلس مز کور آز مغربی بنگال جھارکھنڈ تو اڈیشا کیو لوک فنکارو پن فنک مظاہرہ تو کورک حاضرین نش داد حاصل ات موقع پہ کور کشرو فوک گلوکارو تہ دمبالی رقص پیش سری نگر کور آز جموں کشمیر حج و عمرہ ٹور آپریٹرس ایسوسیشن اکہ پریس کانفرنس ہند سنز یا دوران ایسوسیشن ہند صدرن حج عمرہ کے حوالے کی تفصیل پیش کر امہ پتہ سپود ایسوسیشن طرف سرٹیفکیٹ بگران سالانہ تقریب منعقد یت من صوبائی کمشنر کشمیر وجے کمار بدورین خاص مہمان سند حیثیت شرکت کر تو تعلق درن مز بگراوک سرٹیفکیٹ دور درشن کیندر سری نگر اخ سابق ریسرچ آڈینس افسر مختار احمد ترکی سپد آز جے پور فوت تہذ مایت یہ پگہ سری نگر ان مرحومن دی دور درشن سری نگرس مز واحن عہدن پہ پنہ فرائض انجام تو آخرس پہ سپد ریسرچ آڈینس افسر سند حیثیت ملازمت نش سبق دوش مرحوم اس دور درشن کیندر سری نگر سابق پروگرام افسر کونسر پروینس بوئے تو سابق ٹرانسمیشن ایگزیکٹو ممتاز بے نظیر سند خاندار تہندس فوت سپدنس پہ دور درشن کیندر سری نگر پور عمل تو سینٹرل گورنمنٹ پینشنرس ویلفیئر ایسوسیشن دکھ بومت تو تہندین وارثن ست ہمدردی بومت بچاؤ وزیر راجناتھ سنگھن وون زور دت عالمی امن تو استحکام باپت کت بات تو سفارت کاری اہمیت حامل تنازن پہ تشویش باوان وون تمو تنازع تو جنگ صرف روزی روٹی برباد کران بلکہ ام سی خوراک تو توانائی ہز فراہمی پہ ناموافق اثر پیوان راجناتھ سنگھن کر آز آسیان بچاؤ وزیرن ہز دہمی میٹنگ من شرکت پنس تقریرس مز تمو پولیس بچاؤ وزیرن ہز میٹنگ مز آسیان چہ مرکزی حیثیت پہ زور تو خطس مز کر کت بات تو اتفاق رائس پوچھر دنس مز امہ رولک تعریف
موسمیات محکم چی پیش گوئی مطابق چھ جموں کشمیر مس پگہ شام تام نب دور روزنک امکان سری نگر اس آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 14.2 ڈگری سیلسیس یل زن رات رات سند کم کھت کم درجہ حرارت 3.7 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا آو ہپور آو جمع آز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 27.6 ڈگری سیلسیس تو رات رات سند کم کھت کم درجہ حرارت آو تتہ 12.1 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنا ناظرین ات ست خبرن ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے مکھ ہیکو تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج ایٹ ڈی ڈی نیوز سری نگر فالو کرت امی علاوہ چھ یم خبر یوٹیوبس پہ تہ دستیاب فی الحال دیو اس اجازت خدا حافظ سسٹر ڈاکٹر شرما کہاں ملیں گے